अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है दोस्तों आपका दिन अच्छा गुजरा है और अभी शाम है, वापस घरों पर पहुंच गए होंगे, कुछ रास्ते में होंगे, कुछ पहुंचने वाले होंगे। अल्लाह ताला की ज़ात आप तमाम दोस्तों को अपने हिफ्ज़ मान में रखे, आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और आपके वालिदैन का साया भी आप पर कायम रखे। इससे पहले कि वीलॉग की तरफ चलें, रिक्वेस्ट वही है आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जिन लोगों ने किया है वो बेल आइकन को प्रेस करें, जिन्होंने दोनों काम किए हैं लाइक्स और कमेंट्स करें और अपनी कीमती राय से आगाह करें। इसी तरह फेसबुक को भी फॉलो करें। मैंने आपको दोस्तों सुबह के व्लॉग में ही बता दिया था कि इमरान खान की जान तोशाखाना केस से निकलती है, क्योंकि चोरी पकड़ी गई है ना, इसलिए हर हरबा इस्तेमाल करेगा कि इसकी समाअत मुकम्मल ना हो। वही हो रहा है। आज इमरान खान ने 342 का रिकॉर्ड, उनका बयान जो है वो रिकॉर्ड होना था, लेकिन मसूफ ने बयान रिकॉर्ड ही नहीं कराया। जज को कहा कि मैंने 35 सवाल पढ़े नहीं है, छुट्टी के दिन मिले हैं, मैं कोई वकील नहीं हूं जो इतनी जल्दी जवाब दे दूं। जबकि दूसरी तरफ महात्मा अपने हर व्लॉग में ये दावा करते पाए जाते हैं, मैं अब इतना कानून पढ़ चुका हूं कि वकील बन गया हूं, यानी अपने यूथियों को बताते हैं कि माहिर कानून बन गया हूं, और अदालत में जज को कहते हैं कि मैं कोई माहिर कानून नहीं हूं। दोस्तों इसमें है क्या? आप मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूं छोटे छोटे लफ्जों में। अदालत ने इमरान खान से इमरान खान के दिए हुए सबूतों पर बात करनी है कि ये चीजें आपने हमें दी हैं, इसके मुताबिक आपने हमें जवाब देना है। जो आपने अब तक हमें सबूत दिए हैं कि आप चोर नहीं हैं, आप उच्चक्के नहीं हैं, आप वो क्या उसे कहते हैं, मतलब पंजाबी तक पढ़ाई लफ्ज चल रहने देने हैं कि मतलब आप नहीं है चोर भाईजान। अगर आप चोर नहीं है तो आपने उसके अगेंस्ट एक सबूत है, जो एक फाइल है वो जमा करवाइए कि जनाब है मेरी फाइल है, मैं इतने नहीं सीगा, मैं चोरी नहीं की थी, तुसी मेरे ते पांडे हो। अब अदालत कहती है ठीक है जी, आपकी अदालत मिल गई है, आपका फाइल मिल गई, आपके सबूत मिल गए, आए अब आपके साथ बैठकर इन्हीं चीजों पर बात करें। इमरान खान साहब अपने जमा कराए हुए सबूत, अपनी जमा कराई हुई फाइल, अपने ही दलाइल, अपने ही हर चीज दी हुई का सामना नहीं कर पा रहे। अब आप खुद अंदाजा करें, उनसे कोई क्रॉस थोड़ी हो रहा है, भाई तुमने ये दिए हैं, तुमने कहा था कि ये चीजें मेरे पास हैं, इस भी आगे जवाब दे दो। उन्हीं में से 35 सवाल है, खान साहब उससे भी भाग रहे हैं। खैर जज साहब ने इमरान खान की कोई जिद ना मानी, दोपहर 3 बजे तक वक्त दिया और कहा कि मैं सवाल पढ़े और जवाब दे। मौसूफ ने 3 बजे जवाब देने के बजाय जज साहब की तमाम समातों पर इतराज कर दिया। इमरान खान ने फर्द जुर्म पर इतराज कर दिया, कहा फर्द जुर्म ही कानूनी नहीं है। अब यहां सवाल पैदा होता है कि अगर फर्द जुर्म कानूनी नहीं तो अब तक इस पर इतराज क्यों नहीं किया गया? अब जब केस खत्म हो रहा है तभी फर्द जुर्म क्यों याद आई? अगर कानूनी नहीं तो अब तक इतनी समातों पर दलाइल क्यों देते रहे इमरान खान साहब के वकील? जज साहब ने भी आड़े हाथों लिए और कहा कि आप हलफनामा जमा करा दें कि फर्द जुर्म आईनी नहीं थी, मैंने पढ़कर नहीं सुनाई, फिर जनाब को सांप सूंघ गया। अब क्या वो वहां पे जमा करवाएं? कैसे जमा करवा सकते हैं? जब उन्होंने पढ़कर सुनाई होगी तभी फर्द जुर्म आयद हुई है ना जनाब। खैर जज साहब ने इमरान खान के बयान रिकॉर्ड कराने की दरखास्त तो मुस्तरद कर दी, लेकिन एक दिन की मोहलत जरूर दे दी। अब इमरान खान को कल सुबह 9 बजे तलब किया और कहा गया कि कल हर सूरत बयान रिकॉर्ड किया जाएगा। इमरान खान को दर हकीकत उम्मीद ही है कि सुप्रीम कोर्ट से कोई रिलीफ मिल जाएगा। मुमकिन है कल बंदयाल ही केस लगा ले और यूं फिर बयान रिकॉर्ड करने का मामला ताखीर की तरफ चला जाए। और अगर ऐसा हुआ तो मैं आपको एक बात बता दूं कि बंदयाल अपने साथ बहुत बड़ी दुश्मनी कर रहा है। देखें, इंसान जिंदा रहता है 50 साल, 60 साल, 70 साल, ज्यादा ज्यादा 80 साल। अब बुजुर्गों वाली 90 साल वाली उम्र जो है वो बहुत ही कम लोगों को नसीब होगी। तो जो 50, 60, 70 साल उम्र है वो जिंदा रहने के बाद आपके जिस्म से रूह निकल जाती है। लेकिन आप यकीन जाने, वो जो भुट्टो को फांसी लगाने वाले जज थे उनकी रूहें निकले कितने साल हो गए होंगे? क्या वो मर गए? और ना जी ना, अभी तक जिंदा है। उन्होंने भुट्टो को जिंदा रखा हुआ है, मतलब भुट्टो को तो उन्होंने हैंग कर दिया था ना, लेकिन भुट्टो साहब तो अभी तक जिंदा है, लेकिन वो मर गए हैं। वो उसी दिन ही मर गए जिन्होंने फैसला सुनाया था, बल्कि लोगों ने उनके मरने का इंतजार भी नहीं किया था और उनको दफना दिया था। लो जी साथ वेले हो, तुम मर गए हो। क्यों? क्योंकि उन्होंने तारीख में अपना भयानक चेहरा, अपना भयानक रोल अदा किया था। इसी तरह हर गुजरते दिन के साथ बंदयाल भी हमारे लिए मरा हुआ इंसान ही है, जिसका जमीर मर गया है, जिसको अपनी ड्यूटी याद नहीं है, जो काजी है, जो पाकिस्तान के सबसे बड़े अदालत में बैठा हुआ है, जहां पर बैठ के फैसले करने हैं, इंसाफ करने हैं, वो ऐसे फैसले कर रहा है तो वो मेरे और आपके लिए तो मर गया। और वो मरने के बाद उसका नाम लेवा कौन होगा? उसकी कब्र पर कौन आके रोएगा? कौन दुआ मांगेगा? अगर इंसाफ किया हुआ तो वो 100 साल तक नहीं मरेगा। अगर उसके तारीखी फैसले हुए जिससे मुल्क और कौम को फायदा होगा, ना कि हुक्मरानों को फायदा होगा, ना कि दोस्तों को, ना कि रिश्तेदारों को, ना सास बहू को फायदा होगा, तो जनाब फिर वो 100 साल तक जिंदा रहेगा। वरना जिस किस्म के वो भी फैसले कर रहे हैं वो मेरे ख्याल में अभी से ही मरे हुए समझे उनको। आप बेटा नहीं आओ, बंदयाल अगर ये रिस्क लेगा तो मेरे ख्याल में अपनी अपनी आई डोंट नो किसके साथ क्या खेलेगा।
ادھر قاضی فائزہ کی بات کریں تو ان کے خلاف جتنے بھی پروپوگنڈے اور حربے تھے ناکام ہو رہے ہیں. بندیال گروپ نے جس وکیل کے ذریعے قاضی صاحب کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کی تھی, اس وکیل نے وہ درخواست واپس لے لی ہے. حنیف راہی نے چیف جسٹس کے چیمبر میں درخواست واپس لی جس پر درخواست میں مٹا دی گئی ہے. قدرت کا انصاف ہو رہا ہے, جن کے خلاف سازشیں ہوئی وہ سرخ روح ہو رہے ہیں اور سازشیں رچانے والے ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. اسے قدرت کا انصاف کہتے ہیں. مطلب اس پہ آپ کیا بات کی جائے, اس کو آپ قدرت کا قانون قدرت کا انصاف ہی کہہ سکتے ہیں نا, کہ میں نے رب کے چھوڑی ہے, اب رب سارا کچھ کرے گا جو کرے گا, جو رب پر چھوڑ دیں گے تو پھر میرے خیال میں ایسی چیزیں ہی ہوں گی. اچھا جی, مسلم لیگ نون کا مستقبل جو ہے نا وہ بہت روشن نظر آ رہا ہے. حالات ایسے بن رہے ہیں, یوں محسوس ہو رہا ہے کہ نون لیگ کی حکومت آ گئی ہے. پاکستان کے پارلیمانی نظام میں ایک بات کنفرم ہے کہ بلوچستان سے جن کی سپورٹ جس جماعت کے ساتھ ہوتی ہے وہ جماعت اقتدار میں آتی ہے. اس کی آپ تاریخ نکال کر دیکھ لیں. باپ پارٹی اس وقت مسلم لیگ نون کے ساتھ قربتیں بڑھا رہی ہے. سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال پہلے مریم نواز کے ساتھ ملاقات میں شمولیت کا فیصلہ کر چکے ہیں. اب باپ پارٹی کے رہنما اور بلوچستان کی سیاست کے کئی اہم کردار آج وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں. یہ قربتیں بتا رہی ہیں کہ تمام سٹیک ہولڈر چاہتے ہیں کہ اقتدار مسلم لیگ نون کے پاس آئے, کیونکہ حالات کا تقاضا یہی ہے. یہ بتاتا چلوں کہ کچھ عرصہ پہلے پاکستان پیپلز پارٹی اور باپ پارٹی کو یقین دہانی ایک دوسرے کو کروائی گئی تھی, لیکن جو بھی وجوہات ہیں وہ اب وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں چل رہے یا نہیں چلنا چاہتے, اسی لیے مسلم لیگ نون کی طرف ان کا رجحان ہے. یہ اس لیے بتایا جا رہا ہے, آپ کو اس لیے بتایا جا رہا ہوں کہ باپ پارٹی بلوچستان جس طرف جائے گی حکومت اس طرف جائے گی, کیونکہ ان کے جو ایم این اے ہوتے ہیں خاص طور پر بڑا اہم رول ہوتا ہے اس کا پاکستان کی حکومت بننے میں. پاکستان مسلم لیگ نون کے علاوہ اس وقت کسی وقت عمران خان بڑے گھمنڈ میں غرور میں کہا کرتے تھے کہ میرے سوا اسٹیبلشمنٹ کے پاس اور کوئی چوائس ہی نہیں ہے. ان کے ذہن میں یہی تھا جو مشرف سوچتا سوچتا مر گیا کہ میں نے پاکستان سے نواز شریف اور بینظیر کا کردار ختم کر دیا اور میں ہی رہوں گا 100 سال تک, لیکن نہ مشرف رہا نہ اس کا اقتدار رہا. عمران خان بھی یہی سوچتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس اب کوئی اور دوسری چوائس نہیں ہے سوائے عمران خان کے. 24 آور اگلے 100 سال تک عمران خان ہی ان کے پاس چوائس ہے, لیکن ایسا نہیں ہوا. لیکن اب گھمنڈ میں غرور میں آکڑ میں نہیں کہہ رہے, اس لیے کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ ثابت کیا ہے کہ وہ ملک کو صحیح ڈائریکشن میں لے کے جا سکتی ہے, ملک کی اکانومی ٹھیک کر سکتی ہے. سی پیک کو 10 سال ہو گئے ہیں, آج چائنا کے نائب وزیر اعظم پاکستان آئے ہیں. اس سے پہلے نواز شریف دور میں چائنا کے صدر پاکستان میں آئے تھے, ابھی پھر مسلم لیگ نون کی حکومت میں آئے ہیں. 3.5 سال کے عرصے میں عمران خان صاحب سے کا تو مودی نے ٹیلی فون نہیں اٹھایا تھا, تو چائنا کے کسی بندے نے یہاں پر کیا آنا تھا. جن چائنیز کے خلاف مراد سعید جیسا لونڈا لپاڑا بیانات دے رہا تھا, اس حکومت کی کیا میرے خیال میں کوئی عزت اور کر سکتی ہے کہ وہاں پر کوئی وہاں سے آئے گا. لیکن آپ ان چیزوں کو دیکھ لیں, بس اتنی سی بات ہے کہ ان چیزوں کا تسلسل رہنا چاہیے, کہ یہ چیزیں تسلسل سے چلنے چاہیے. جو 15 ماہ کی حکومت میں شہباز شریف صاحب کی زیر نگرانی ہوئی ہیں, جو اسحاق ڈار صاحب کی محنتیں ہیں, ان کو کنٹینیو کرنا چاہیے. جو نگران حکومت ہے 3 مہینے کے لیے یا 2 مہینے کے لیے وہ اس کو کنڈر کرے, اور پھر آپ دیکھیں گے مسلم لیگ نون کی حکومت آتے ہی آپ کو اس ملک میں وہ جو جسے کہتے ہیں دودھ اور شہد کی نہریں, وہ دودھ کی شہد اور نہریں ہوتی ہے نا کہ ہر چیز کنٹرول ہے. پیٹرول کی قیمتیں ڈاؤن ہو گئی ہیں, دوسری چیزیں کنٹرول ہو رہی ہیں, چیزیں سستی ہو رہی ہیں, بجلی اور گیس مسلسل مل رہی ہے, پرائزیں کم ہو رہی ہیں, تو اس کو دودھ اور شہد کی نہریں ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ دودھ اور شہد کی نہریں جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کے آنے کے بعد ہی شروع ہونی ہے, یہ آپ کو بھی پتا ہے. اقتدار سے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو چائنا کے نائب وزیر اعظم کا دورہ پاکستان کامیاب رہا. چین کے وزیر اعظم کو حلال امتیاز سے نواز دیا گیا. بہت سے اہم منصوبے پر دست ہو چکے ہیں. سی پیک کو مزید تیزی سے آگے بڑھانے پر اتفاق ہو چکا ہے. وزیر خزانہ بینک آف چائنا کا افتتاح کر چکے ہیں. میاں نواز شریف کی آمد سے قبل اس طرح کے مثبت اشاریے پاکستان کے روشن مستقبل کی ضمانت ہیں, اور یہ سلسلہ تب تک چلتا رہے گا جب تک عمرانی فتنے کو دوبارہ مسلط کرنے کی ضد نہیں جائے گی. میرے خیال سے اب پاکستان کی ترقی کی راہ میں عمرانی رکاوٹوں کو مزید برداشت نہیں کیا جائے گا. آخری میں جو خبر ہے وہ بڑی دلچسپ ہے, آپ سے شیئر کروں گا. عمران خان کے پرانے دوست محسن بیگ نے بتایا کہ عمران خان اپنی ڈرگز کا انتظام کہاں سے کرتا تھا. بیگ صاحب بتاتے ہیں عمران خان جسٹس وجیہ الدین سے ماہانہ 25 لاکھ روپے کی ڈرگز کے پیسے وصول کرتے تھے. یعنی عمران خان مبینہ طور پر جو نشہ کرتے تھے, جو اپنی ضرورت پوری کرتے تھے, جو اپنے جسم کا وہ ظاہر نشئی مرنلہ ہو جاتا ہے, وہ بھی جو پیسے
पार्टी को मिलते थे उसमें से 25 लाख रुपए का नशा करते थे। तो जाहिर है वो बेचारा कह सकता था मेरी इनकम कोई नहीं है भाई, मैं कितों करना नशा, तुसी कुछ है दिओगे तो नशा करांगा, वरना तो अगर चेयरमैन मर गया इस वजह से कि उसको नहीं नशा मिला तो दुनिया में तुम लोगों की कितनी बेइज्जती होगी। तो फिर जस्टिस वजीरुद्दीन साहब जो है वो शायद उनको 25 लाख देते थे, तो जनाब हर महीने यहाँ से आप 25 लाख ले लिया करें, मरे ना आप जिंदा रहे इस नशे को करके। एक बहुत बड़ी खबर है। और बेग साहब जो है 2002-2003 से इमरान खान के साथ हैं और उन्होंने बड़ा साथ दिया है और इमरान खान की वो इची बिची जानते हैं, इसलिए वो जो चीज बताते हैं अगर 100% नहीं तो 99% तो ठीक जरूर होती है। अपना ख्याल रखें, इजाजत दें। वीडियो को बंद करने से पहले रिक्वेस्ट वही है आप लोगों से, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस करें, लाइक्स करें और कमेंट्स करें। मुझे जरा इस बात का जवाब दें कमेंट्स करके, क्या मोहसिन बेग ठीक कह रहे हैं, जस्टिस वजीरुद्दीन साहब जो है वो ठीक कह रहे हैं कि इमरान खान नशे के लिए 25 लाख रुपया अपनी पार्टी फंड से लेता था? इसका जवाब दें। इंशाल्लाह अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज दोस्तों।